जलाओ, गिराओ, मारो। मैडम स्पीकर साहिबा, पूरे पाकिस्तान की असेंबलियां उठाकर देख ले। मैं चैलेंज करता हूं, पंजाब में और मरकज में, दोनों में इनकी गवर्नमेंट है, वहां भी स्पीकर इनका, पंजाब असेंबली में, कौमी असेंबली में भी स्पीकर इनका। पंजाब का अपोजिशन लीडर इन्होंने गिरफ्तार किया, कौमी असेंबली का अपोजिशन लीडर जो हमारा है इन्होंने गिरफ्तार किया। यहां पर ये है जो है 40-40 मिनट तक हमारा दिमाग खाता है। एक तो जो है फॉर्म 47 से जाली तरीके से चोर दरवाजे से आया हुआ है, ऊपर से यहां पर 40-40 मिनट हमारा दिमाग खाता है। हमें इंसाफ नहीं मिल रहा। ताकतवर लोग इतने ताकतवर हैं कि हमारे जजेस बेचारे वो लेटर करते हैं कि ये हमारे फैसलों में मुदाखलत करते हैं, हम किसके पास जाएं? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, ये वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए। शुक्रिया मैडम स्पीकर। मैडम स्पीकर, 26 और 27 नवंबर को जो हालात हमने देखे, जो पुरअमन लोगों पर सीधी गोलियां बरसाई गई, स्नाइपर से उनके सर मारे गए, शेल से उनको जख्मी किया गया, तो हमारी सोच ये थी कि कम से कम खैबर पख्तूनख्वा में हमारे जो सियासी पार्टियां हैं ये हमारे गम में हमारे साथ शरीक होंगी। लेकिन मसला ये है कि यहाँ पर इखलाकी अक़दार बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं और ये लोग कुछ लोगों के एहसानों के नीचे ऐसे दबे हुए हैं कि ना हक बात कर सकते हैं और ना सच बोल सकते हैं। मैडम स्पीकर, अभी हमारे दोस्त अहमद कुंडी साहब ने बात की कि हमने इस्लामाबाद पर चढ़ाई की। हमने इस्लामाबाद पर बिल्कुल चढ़ाई नहीं की। हमने इस्लामाबाद पर बिल्कुल चढ़ाई नहीं की। हम अपना आईनी और कानूनी हक लेने इस्लामाबाद गए थे। जिस तरीके से गए थे यही आईन और यही कानून हमें उसकी इजाजत देता है। अगर फर्ज करें 8 फरवरी को मैंडेट चोरी ना होता, अगर 14 और 15 मार्च 2023 को मेरे लीडर के घर पर हमला ना होता, अगर जिले शाह को शहीद ना किया जाता, अगर इमरान रियाज को अगवा नहीं किया जाता, अगर अरशद शरीफ को शहीद ना किया जाता, अगर आज़ादी राय पर पाबंदी ना लगी होती, अगर आईन और कानून की पासदारी हो रही होती, अगर मेरे लीडर, मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब को नाहक कैद में ना डाला गया होता, अगर पाकिस्तानी अवाम के राय की इज्जत की गई होती तो हमें इस्लामाबाद जाना ना पड़ता, हम इस्लामाबाद ना जाते। मसला ये है कि पिछले तकरीबन 2-2.5 साल से मुसलसल हर आईनी और कानूनी दरवाजा हम खटखटा रहे हैं, लेकिन हमें कोई जवाब नहीं मिल रहा, हमें इंसाफ नहीं मिल रहा। ताकतवर लोग इतने ताकतवर हैं कि हमारे जजेस बेचारे वो लेटर करते हैं कि ये हमारे फैसलों में मुदाखलत करते हैं, हम किसके पास जाएं? जाएं कहां? यहां पर हमारे अपोजिशन भाई कहते हैं कि हमने शहदा दिए हैं। तारीख उठा के देख लो, 1947 से लेकर आज 2024 तक सियासी तारीख देखो कि 2.5 साल तक मुज़ाहमती तहरीक किसी के बाप ने भी नहीं चलाई होगी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर ने चलाई है। मैं दाद पेश करता हूं अपने वर्कर्स को, हमने भी शहदा दिए हैं। मेरा लीडर नाहक कैद में है, वो मुसलसल तकरीबन 15 महीने से नाहक कैद में है। हमारे बाकी जो सियासी लीडरशिप है वो भी जो है नाहक कैद में है। इधर हमारे अपोजिशन लीडर जो परसों एस्टेब्लिशमेंट के पीआरओ बने हुए थे, सारी बातें जो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट की मुंह वाली कर रहे थे। वो कह रहे थे मैडम स्पीकर साहिबा कि जमहूरी अक़दार की कदर नहीं की जाती, जलाओ, गिराओ, मारो। मैडम स्पीकर साहिबा, पूरे पाकिस्तान की असेंबलियां उठाकर देख ले। मैं चैलेंज करता हूं, पंजाब में और मरकज में, दोनों में इनकी गवर्नमेंट है, वहां भी स्पीकर इनका, पंजाब असेंबली में, कौमी असेंबली में भी स्पीकर इनका। पंजाब का अपोजिशन लीडर इन्होंने गिरफ्तार किया, कौमी असेंबली का अपोजिशन लीडर जो हमारा है इन्होंने गिरफ्तार किया। यहां पर ये है जो है
40-40 منٹ تک ہمارا دماغ کھاتا ہے. ایک تو جو ہے فارم 47 سے جعلی طریقے سے چور دروازے سے آیا ہوا ہے, اوپر سے یہاں پر 40-40 منٹ ہمارا دماغ کھاتا ہے. یہ ہوتے ہیں جمہوری اقدار, یہ ہوتے ہیں اخلاقیات, یہ ہوتا ہے اسمبلی کے فلور کا تقدس. ہم کرتے ہیں. یہ امروں کی گود سے آئے ہوئے لوگ یہ ہمیں جمہوری اقدار سکھائیں گے, جنہوں نے زندگی بھر کوئی الیکشن نہیں جیتا, زندگی بھر انہوں نے لیول پلینگ فیلڈ میں الیکشن نہیں لڑا. ہم ہمیشہ جو ہے انہوں نے مکہ و نورہ کشتی کی ہے. دوسرا پوزیشن لیڈر ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے پی آر او صاحب, وہ کہتے تھے کہ اسلام آباد میں پنجاب نے شرکت نہیں کی. ادھر فلور آف دی ہاؤس میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ 25 دسمبر کو لاہور مینار پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے شہداء کے لیے دعائیہ تقریب ہم منعقد کریں گے. آپ پنجاب کے کسی میں بھی ضلع میں اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں, اپنا جلسہ ریکارڈ کروائیں. دیکھتے ہیں کہ ہماری دعائیہ تقریب میں آپ لوگوں سے زیادہ لوگ نہیں ہوئے تو یہ ہم اسمبلی سے استعفیٰ دے دیں گے انشاءاللہ تعالی. 25 دسمبر یہ بھی جلسہ کرے, ہم بھی وہاں پر اپنے شہداء کے لیے دعائیہ تقریب کرتے ہیں. پنجاب مینار پاکستان میں اپنے لیے جگہ یہ سلیکٹ کرے, جتنی تنگ گلی ہو اپنے لیے سلیکٹ کریں. پاکستانی قوم فیصلہ کرے گی کہ وہ عمران خان کے ساتھ ہے یا ان پہ گوڑوں کے ساتھ ہے. جب بھی یہ جو ہے پھنس جاتے ہیں تو ملک چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں. میڈم سپیکر صاحبہ, یہاں پر ہمارا ایک دوسرا دوست جس کو ہم عزت کی نگاہ سے بھی دیکھتے ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان کا سینیٹر جو ابھی عسکری سینیٹر بلوچستان سے منتخب ہوا ہے, وہ ہمیں جو ہے انقلاب کا درس دے رہا ہے. اللہ معاف کرے. توبہ توبہ. ناظرین اکرام, یہ ویڈیو تو آپ نے دیکھ لی. ناظرین, آخرکار کشمیری لوگوں نے جو ہے فتح حاصل کر لی. آخرکار حکومت جو ہے گھٹنے ٹیکنے کر مجبور ہو گئی. کشمیریوں نے 72 گھنٹے احتجاج کیا, اور ایسا احتجاج کیا وہاں پر ایک قسم کی شٹر ڈاؤن, تمام مارکیٹیں بند تھی, کوئی گاڑی روڈ پر نہیں تھی. تمام لوگ جو تھے وہ متحد ہو گئے تھے, ایک ساتھ مل گئے تھے, کیونکہ ان کی اپنی نسلوں کا معاملہ تھا. تو آخرکار انہوں نے فتح حاصل کر لی, اس پر وہ مبارکباد کے مستحق ہیں. اور اس کے علاوہ ناظرین, پاکستان میں کی صورتحال یہ ہے کہ خان صاحب کو جو 24 نومبر کا جو احتجاج کیا تھا, تو اس سے پہلے بھی خان صاحب کو جیل سے رہائی کے لیے انہیں آفر دی گئی تھی, لیکن خان صاحب نے اس کو جوتے کی نوک پر رکھا تھا. اب بھی ناظرین کچھ اسی طرح کے معاملات چل رہے ہیں. تو لگ تو ایسا رہا ہے کہ حکومت پر بہت زیادہ پریشر ہے انٹرنیشنلی. اور دوسرے نمبر پر جو 24 نومبر کو جو احتجاج ہوا, اس میں جو شہادتیں ہوئی, حکومت بہت زیادہ پریشر میں آ چکی ہے. اور اب لگ رہا ہے کہ حکومت کو عمران خان صاحب کو رہا کرنا ہی پڑے گا. ناظرین, آپ کے خیال میں کیا حکومت خان صاحب کو رہا کرے گی اس مہینے, یا آپ اپنی رائے میں کیا خیال رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں کیجیے. مجھے دیں اجازت, اگلی ویڈیو میں آپ سے ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.